नर्वस वीकनेस एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसान का आसाबी निजाम मुतासिर होता है और इसकी अलामात में इंसान के आज़ा का दुरुस्त तरीके से काम ना कर सकना शामिल है। अलामात में कांपना, आज़ा को मुकम्मल तौर पर हिला ना सकना और चलने में तकलीफ जैसे मसाइल शामिल हैं। मरीज को सोने में दुश्वारी के साथ साथ जज्बाती मसाइल का भी सामना करना पड़ता है। इस बीमारी के मुतल्लिक माहिरीन का ये कहना है कि वर्जिश करना इस बीमारी में मुब्तला अफराद के लिए दवा की तरह अहम है। जरूरी नहीं कि ये वर्जिश बहुत शदीद नौयत की हो। हल्की फुल्की वर्जिश को भी इंसान अपनी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बना सकता है। आसाब हमारे जिस्म का एक इंतहाई अहम और लाजमी हिस्सा हैं। मुआशी तफक्कुरात, बेयकीनी की कैफियत और मुल्की हालात ने हम सबको आसाबी मरीज बना दिया है। आसाब हराम मगज से जुड़ा वो निजाम है जो पूरे जिस्म के तमाम तर अफ़आल को कंट्रोल करने में बुनियादी किरदार का हामिल है। आसाब हमारे जिस्म की हरकत व सकनात को मुनज़्ज़म करके दिमाग से आज़ा और आज़ा से दिमाग तक पैगाम रसानी का काम बखूबी सरअंजाम देते हैं। आसाब डोरी नुमा रेशे हैं जो दिमाग को बदने इंसानी के दीगर निजामों से मरबूत रखे हुए हैं। जब आसाब में कमजोरी वाक़ हो या इनकी कारकर्दगी में नुक्स आने लगें तो इंसानी बदन बहुत से मसाइल का शिकार हो जाता है। आसाबी कमजोरी के मजमूई सेहत पर क्या असरात पड़ते हैं, इस हवाले से चंद बातें करते हैं। आसाबी कमजोरी से पूरा बदन कमजोरी में मुब्तला होने लगता है। चूंकि ना सिर्फ आसाबी निजाम बल्कि इंसानी जिस्म के तमाम तर निजाम ही दिमाग के ताबे अफ़आल सरअंजाम देते हैं और बिलवास्ता या बिलावास्ता ये सब आसाबी निजाम से मरबूत भी होते हैं। यूं जब आसाबी निजाम की कारकर्दगी में खराबी पैदा होती है तो पूरा बदने इंसानी मुतासिर होने लगता है। जिस्मानी कमजोरी नुमायां होकर सुस्ती और काहली का गलबा होने लगता है। चेहरा बेरौनक होकर अफसुर्दगी सी छाने लगती है। पूरे बदन में दर्द और कंधों, कमर और टांगों में शदीद दर्द रहने लगता है। भूख कम होने की वजह से कुछ खाया पिया भी नहीं जा सकता। नतीजा ये निकलता है कि इंसान नहीफ व ज़ईफ होकर वक्त से पहले ही मौत की तमन्ना करने लगता है। किसी काम में दिल नहीं लगता, तबीयत में उदासी और इक्ताहट नुमाया होने लगती है। बाज़ औक़ात मरीज मायूसी और नाउमीदी में इस कदर घिर जाता है कि खुदकुशी तक करने के बारे में सोचने लगता है। घबराहट और खौफ से हाथ पांव सर्द और ठंडे पसीने भी बकसरत आने लगते हैं। इलावाज़ी कई दीगर अवामिल जैसे ज़अफ़े दिमाग, खून की कमी, ज़ियाबतीस, लो ब्लड प्रेशर, कसरत फ़िक्र गम, अचानक सदमा, नशा आवर अशिया का बकसरत इस्तेमाल भी आसाबी कमजोरी का सबब हो सकते हैं। सबसे पहले अपने मर्ज के असबाब पर गौर करें और अपने मुआलिज को मुकम्मल तफसीलात से आगाह करें। बादज़ां अपने मुआलिज की हिदायत पर अमल करते हुए अपनी खुराक को मुतवाज़िन करें। फल, दूध और खुश्क मेवाजात की खुसूसी मिकदार को अपनी रोजमर्रा ग़िज़ा में लाजमन शामिल कर लें। आसाबी कमजोरी के हवाले से अब कुछ घरेलू तरकीब आपको बताते हैं। बतौर घरेलू तरकीब फौरी तस्कीन के लिए मैजिक आयल का पट्ठों पर हल्का सा मसाज करें और निस्फ घंटे तक आसाब को हवा ना लगने दें। दर्द से वक्ती तौर पर निजात हासिल हो जाएगी। मुस्तकिल तौर पर आसाबी दर्दों से छुटकारा पाने के लिए जो अभी हम आपको तरकीब बताने वाले हैं उन पर जरा गौर कीजिएगा। खजूर 7 अदद दूध में पकाकर रात को सोते वक्त खजूरें खाकर दूध पी लिया करें। किशमिश 15 ग्राम, मगज बादाम 10 अदद और स्याह चने 15 ग्राम रात को भिगोकर सुबह निहार मुंह खाकर नीम गर्म दूध पी लिया करें। इसी तरह से मगज बादाम, मगज अखरोट, मगज पिस्ता, मगज चलगोजा और मगज फंदक हम वजन सफूफ बनाकर बराबर वजन मिश्री मिलाकर सुबह शाम निहार मुंह दूध के 1 गिलास में 1 बड़ा चमचा मिलाकर इस्तेमाल करें। ध्यान रहे
کہ ہائی بلڈ پریشر کے مریض ذکر کی گئی تراکیب اپنے معالج کے مشورے سے ہی استعمال میں لائیں، ورنہ مزید مسائل کا سامنا بھی آپ کو ہو سکتا ہے۔ اعصابی کمزوری سے نجات پانے کے لیے بازار میں ادویات بھی بآسانی دستیاب ہیں۔ اعصاب کو تقویت کے لیے قابل بھروسہ ادویات موجود ہیں مارکیٹ میں، وہاں سے آپ کوئی بھی لے سکتے ہیں۔ پرہیز کسی بھی مرض سے چھٹکارا پانے کا لازمی عنصر مانا جاتا ہے۔ بادی، ترش، ثقیل اور غیر ضروری چکنائیوں سے بچا جائے۔ ہم یہ وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے پٹھے مضبوط ہو کر آپ کے تن و من کو مضبوطی فراہم کرنے والے بن جائیں گے۔ اعصابی کمزوری سے ویسے بچنا مشکل نہیں ہے۔ انسانی جسم میں پٹھے کمزور ہونے کی کئی وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، جن میں ایک اہم وجہ بچپن میں کوئی ایسی بیماری بھی ہو سکتی ہے جس کے سبب جسم غذائی کمی کا شکار ہو گیا ہو۔ یہ مسئلہ موروثی بھی ہو سکتا ہے، یا پھر نوجوان لڑکیوں میں سیلان الرحم اور لڑکوں میں جریان کی وجہ سے جسم میں کمزوری واقع ہو جاتی ہے، جس سے بھی پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات جسمانی پٹھوں میں آکسیجن کے جذب ہونے کی صلاحیت میں خرابی پیدا ہو جانے سے بھی پٹھے کمزور ہو جایا کرتے ہیں۔ پٹھوں کی کمزوری کو دور کرنے کا فوری گھریلو حل تو یہ ہے کہ دار چینی کو پیس کر پاؤڈر بنا لیں۔ پاؤ یا 1.5 پاؤ دودھ کو اچھی طرح سے ابال لیں۔ جب 2-4 ابالیں آ جائیں دودھ کو، تو چھوٹا آدھا چمچ دار چینی پاؤڈر ڈال کر پتیلے پر ڈھکنا دے کر آگ بند کر دیں۔ دودھ کو برتن میں 3 سے 5 منٹ ڈھکا رہنے کے بعد نیم گرم پی لیں۔ چند دنوں کے استعمال سے ہی پٹھے مضبوط ہو جائیں گے۔ اسی طرح سے 5 سے 7 کھجوریں بھی رات کو دودھ میں پکا کر کھانے اور دودھ پی لینے سے بھی پٹھوں کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ہاں، البتہ اگر کوئی دوسرا پرابلم ہے جیسا کہ سیلان الرحم، جریان یا کوئی بیماری وغیرہ، تو اس کے لیے کسی اچھے معالج سے مشورہ کر کے دوا کا استعمال کرنا زیادہ مفید ہوتا ہے۔ یہاں پر یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اعصابی کمزوری کی وجوہات تو بہت ہیں۔ مثلا مستقل کوئی بھی الجھن رہتی ہو، کسی بھی چیز سے بیزاری رہتی ہو، دماغی کشمکش رہتی ہو، بہت زیادہ دماغی تھکان آپ کو محسوس ہوتی ہو، نیند کی کمی ہوتی ہو، نظام ہضم کا مستقل خراب رہنا بھی اس کا سبب بنتا ہے۔ فضا اور ماحول کا اثر بھی پڑتا ہے۔ خوف اور دہشت، روحانی اقدار سے انحراف، قناعت کا نہ ہونا، شک و وسوسہ اور عدم تحفظ کا احساس وغیرہ، یہ سب چیزیں اعصابی کمزوری کی وجوہات بن سکتی ہیں۔ سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ انسان اپنے اندر قناعت پیدا کرے اور اپنے معاملات کو اللہ تعالیٰ پر چھوڑنے کی عادت ڈالے۔ اللہ تعالیٰ پر معاملات چھوڑنے سے مراد یہ نہیں کہ آدمی ہاتھ پیر چھوڑ کر بیٹھ جائے۔ صحیح طرز فکر یہ ہے آدمی وظیفہ بھی کوئی کرے اور عمل بھی کوئی کرے اور پھر نتیجہ اللہ پر چھوڑ دے اور 5 وقت کی نماز آرام سے پڑھے۔ اب یہاں پر کچھ دیسی ٹوٹکے اور بھی آپ کو بتاتے ہیں جو اعصابی کمزوری میں بہت زیادہ مفید ثابت ہو رہے ہیں۔ نمبر 1، دیسی مرغی کے انڈے۔ یاد رہے کہ عموماً دکانوں سے لیے ہوئے دیسی مرغی کے انڈے دیسی نہیں ہوا کرتے۔ اپنی نگرانی میں دیہاتی مرغی کے دیسی انڈے لے لیں اور یہ 24 عدد انڈے آپ لے لیں۔ نمبر 2، کالے چنے بھنے ہوئے 250 گرام لے لیں۔ نمبر 3، الائچی چھوٹے سبز 10 گرام آپ لے لیں۔ نمبر 4، میٹھے باداموں کی گریاں 250 گرام لے لیں۔ نمبر 5، پستہ 100 گرام لے لیں۔ نمبر 6، چاروں مغز 100 گرام لے لیں۔ نمبر 7، چینی 1 کلو، اگر دیسی شکر ہو جائے تو اس سے بہتر ہے۔ گوند پھلائی 250 گرام، پنساری کو یہی چیز بتائیں تو وہ یہی گوند دے دے گا آپ کو۔ نمبر 8، دودھ کا کھویا 500 گرام۔ نمبر 9، دیسی گھی 1 کلو۔ اب ان ساری چیزوں کو آپ نے کیسے بنانا ہے؟ نمبر 2 سے نمبر 7 تک کی اشیاء کو خوب باریک پیس لیں اور ایک بڑے برتن میں انڈے توڑ کر پھینٹ لیں۔ جب انڈے اچھی طرح سے پھٹ جائیں تو نمبر 2 سے نمبر 7 کا صفوف انڈوں میں ڈال کر اچھی طرح سے پھینٹیں۔ گوند پھلائی کو علیحدہ پیس لیں۔ اب کسی بڑے برتن میں گھی کو آگ پر رکھیں۔ گھی جب سرخ ہو تو گوند پھلائی کو ڈال دیں۔ جب گوند پھلائی کا رنگ سرخ ہو
तो अंडों वाला मिक्सचर डालकर चम्मच से हिलाते रहें। जब घी अलहदा होना शुरू हो जाए और हर चीज रेजा रेजा होकर अलहदा अलहदा नजर आने लगे तो दूध का खोया टुकड़े टुकड़े करके डाल दें और इस खोए को हलवे में हल करें। हालांकि इतना हल करें कि खोए की सफेदी खत्म हो जाए और उसके अंदर की नमी घी में जज़ब होकर खोया भी हलवे की शक्ल इख्तियार कर ले। तब उतार लें। हलवा तैयार है। ठंडा करके सिर्फ और सिर्फ शीशे के बर्तन में, चाहे बड़े हों या छोटे बर्तन हों, उनमें डालकर महफूज कर लें। सिर्फ नाश्ते के वक्त 1 चम्मच राइस स्पून यानी जो चावल वाला चम्मच होता है वो गरम कहो के साथ खा लें। इंशाअल्लाह आपको शिफा मिलेगी। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपकी सेहत के लिए अच्छी साबित होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों अहबाब के साथ भी जरूर शेयर करें।